रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मोहतरम, आज हम जो मौजू है हमारा यही है, मैं लेकिन अपने मौजू को एक गज़ल के चंद अशार से शुरू करूँगा कि एक तो महंगी हर शय तुमने कर दी है, ऊपर से दहशत गर्दी है, फिर ना जाने ज़ालिम मौसम क्यों इतना बेदर्दी है। मत कर मगरिब से सौदा, वो घाटे के व्यापारी हैं, देख ले उसने हालत तेरी कैसी बदतर कर दी है। हक इरफान के जरिए दरिया चारों पाक नबी से निकले हैं, चिश्ती कादरी नक्शबंदी चौथा सूर वर्दी है। कुरान कुल मखलूक का विरसा सिर्फ हमारा ख़ास नहीं, खोखर यूं बुनियाद खुदा ने चैन सकून की धर दी है। अल्लाह ताला के फ़ज़ल और उसके महबूब की निगाह करम से सदक़े आले रसूल, औलाद रसूल, अहले बैत साहबे कराम और औलिया कराम की निगाह करम का ये ऐसा फैज़ान है कि चार जो सकून हैं, चिश्ती कादरी नक्शबंदी सोहरवर्दी, ये औलिया अल्लाह की दरसगाहें हैं और इनके जो मुक्तदा और पेशवा हैं इमाम आज़म, इमाम मालिक, इमाम हम्बल, इमाम शाफ़ी हैं और इनके मुक़ल्लिदीन जो है वो कामिल औलिया जो हैं वो इनकी नसीहत से बनते हैं, हज़ूर गौसे आज़म की निगाह करम से और निगाह मौला अली मुश्किल कुशा के फैज़ान से, उनकी आल औलाद के सदका तब ये फैज़ान वली है। वली की हज़ूर दाता गंज बख्श अली अजमेरी रहमतुल्लाह से किसी ने पूछा वली की निशानी क्या है? आपने कहा जी वली की तीन निशानियां हैं। नंबर एक, ज़मीन जैसी आज़ी हो और सूरज जैसी शफ़क़त हो, दरिया जैसी सखावत हो। ज़मीन को रोज़ाना करोड़ों लोग अपनी पाँव की ठोकरों से पामाल करते हैं, ज़मीन ने आज तक गिला नहीं किया कि मुझे क्यों ठोकरें मार। सूरज जब निकलता है बिला तमीज़ बिला तफ़रका, हर किसी को बराबर की तवानाई भी मुहैया करता है, रोशन भी मुहैया करता है। इसी तरह दरिया है, लाखों मन टन क्यूसेक पानी रोज़ाना नहरों को, खालों को और खेत खलिहानों को देता है, लेकिन उसके बावजूद उसकी रवानी में कोई फ़र्क नहीं आता, रवां दवा है। कामिल वली ऐसा है कि कोई भी वली अपने मनसब का वलायत का ऐलान नहीं कर सकता कि मैं वली हूँ। हज़रत कोट मिठन वाली सरकार ख्वाजा साहब फरीद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, वो कहते हैं कि काले मैले कपड़े ते काला मैला वेश, गुनाही भरियाँ फिरा मैं ते लोग कहन दरवेश। इसी तरह है तो वली कोई भी है वो वलायत का, ये अल्लाह के दोस्तों से अल्लाह इनका खुद जो है वो चर्चा करता है। तो आप ये देखें कि कुछ लोग ऐसे हैं जो मुख्तलिफ जिन्नों को और ऐसी ताकतों को वो चिल्ले के ज़रिए जना कब्ज़ कर लेते हैं और फिर उनसे दुनियावी काम लेते हैं। कुछ एस्ट्रोलॉजिस्ट हैं जो कि सितारों का मतलब वो जिसको इल्म क्याफ़ा कहते हैं उसके ज़रिए हासिल करते। हालांकि सितारे तो रोशनी मुहैया करते हैं आसमान की बुलंदियों को जाने के, जन्नतों की तरफ जाने के रास्ते के, लेकिन वो उनकी अपनी एक मंतक है जिसके ज़रिए वो लोगों के वो काम चलाते। ये भी औलिया अल्लाह नहीं है, लेकिन ये भी वली कहलाते हैं। ये वली चूँकि ज़ाहिर रूह जो है एक सलानी रूह है, एक जो रूह है वो नूरानी है और सलानी रूह जो है नफसानी है। ये लोग इस तरह के हैं कि इस सलानी रूह जो नफसानी रूह के ज़रिए ये अपने काम चलाते हैं। नमाज़ों को भी ये कहते हैं हम दिल की नमाज़ पढ़ते हैं, हमारा जो तरीक़ाकार है वो यही है। इनके पास लोगों आते हैं, वो उनकी दुनियावी जो मामलात हैं उनको निपटाते हैं। जबकि कामिल वली जो होता है वो बड़ी शान वाला होता है, वो कभी ऐलान नहीं करता। इसी तरह इस रास्ते के ऊपर चलने वाला जो तालिब इल्म है, जो सलूक की मंज़िलें तय, वो कहता है कि फ़कीरी बड़ी दूर है, इतनी जितनी लंबी खजूर है, चढ़ गया तो बेड़ा पार, गिर गया तो चकनाचूर है। आप भी चकनाचूर देखते हैं लोग रास्तों में, नंगे तड़ंगे फ़कीर दरवेश खड़े हैं। इसी तरह कुछ ऐसे हैं जो जना वो रास्ते मंजिलों को तय करते करते जब मंजिल करीब के पहुँचते हैं तो उनका वो दूसरी दुनियावी ताकतों से सौदा कर लेते हैं, जिसकी वजह से उनको ऐसी जलालत और रोशनी मिल जाती है कि वो कलंदर के ओहदे पर फैज़ हो जाते हैं। कलंदर के अंदर जलालत होती है, इसलिए फरमाया गया कलंदर के पास बैठने से ज़्यादा गुरेज करें। इसको मौजें आती हैं, जिस तरह समंदर की मौजें होती हैं, लहरें उठती हैं, इस तरह
کوئی موج ایسی آ گئی تو پھر تو وہ اتار گئے، نہ ہی تو پھر جناب جس کے پاس کس کو کوئی مطلب ہے کوئی گستاخی ہوگی تو اس کا کھانا خراب۔ بہرکہ ولی اللہ تو ایسا ہے کہ اس کے پاس تو رحم اور کرم ہی کرم ہوتا ہے، اس کے پاس عاجزی ہوتی ہے اور اس کے ذمہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نوازنا ہوتا ہے۔ سلوک کی منزلوں میں یہی ہے کہ جب وہ ایک کامل مقام کو پہنچنے کے لیے جناب ایک سالک کی طرف سے ان کی تقلید کرتا ہوا ایک کامل ولی کے مسیحت میں پروان چڑھنے والا جو ایک طالب علم ہے، تو وہ کہتا ہے کہ یہ راستہ چونکہ گھٹن ہے، اس لیے وہ کہتا ہے کہ فقیراں، وہ کہتا ہے کہ اے تن میرا پرزے پرزے دیوں دردیدیاں لیراں، اے نہ لیراں دی کفنی پا کے میں ٹراں سنگ فقیراں، شہد بغداد دیاں گلیاں ماں کبھی آکھاں میرا میرا۔ حضرت میرا محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ کی مسیحت اور غلامی کا فیض حاصل کرنے کے لیے جب وہ مختلف درباروں پر اولیاء اللہ کی مسیحت میں خیرات اپنی ولایت کی مانگنے جاتا ہے تو اس کی زبان پر ایک ہی جملہ ہوتا ہے، حق اللہ سمد دم صبر ولی، میرا موت دا دریا کھولو رحم دی گلی کہ مجھے بھی یہ خیرات فقیری اور ولایت کی عطا کی جائے۔ جب اس راستے کے اوپر کوئی طالب علم چلتا ہے تو اس کو یہ منزلیں مل جاتی ہیں، اور جنات سے جو وہ کام نہیں لیتے وہ تو اللہ تعالیٰ کے وہ مسلح سے مسلح ہوتا ہے۔ ولی کوئی بھی ہوتا ہے وہ مسلح سے مسلح ہوتا ہے، اس کا توپ ٹینک اسلحہ سب وہ جائے نماز ہوتا ہے۔ جب بھی اس کو مشکل پڑتی ہے تو وہ مسلح وہ بچھا کے اللہ کی بارگاہ میں جناب وہ نوافل پڑھتا ہے، اللہ اس کی طرف سے مار کرتا اور اس کو کامیابی دیتا ہے۔ داتا صاحب نے جب قدم اٹھایا دمشق کی وادی جن سے لاہور کا قصد کیا تو آپ کا دوسرا قدم لاہور کے دریا کے اوپر تھا، اور دریا کے اوپر شہر کا دروازہ بند ہو چکا تھا۔ آپ نے دروازہ کھڑکایا، نہ کیا تو اندر سے آواز آئی، چوکیدار نے کہا کون؟ آپ نے یہ نہیں کہا کہ میں کامل ولی آ گیا ہوں، میں سلطان اللہ۔ آپ نے کہا جی میں مسافر ہوں۔ اس نے کہا جی یہاں بند ہے، گورنر کا آرڈر ہے، صبح دروازہ کھلے گا، آپ رات ادھر ہی گزارو۔ انہوں نے کہا ٹھیک، انہوں نے جائے نماز بچھائے، مصلی نماز شروع کر دی۔ دریا نے ان کو کہانیاں سنانی شروع کر دی، مجھ سے اتنے ولی گزرے، مجھ سے اتنے گورنر گزرے، مجھ سے اتنے جرنیل گزرے، اس لیے داتا صاحب نے اس کا نام راوی رکھا، یعنی روایت کے اندر دریا ہے۔ جب صبح دروازہ کھلا، کھڑواویں لکڑی کے پہنے ہوئے تھے، آواز سے ایک دم چوکیدار بھاگ کے دیکھا تو ایسی نورانی شخصیت، وہ جنا قدموں کہنے لگا حضور آپ تھے رات؟ کہنے لگے مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ اتنی بڑی ہستی۔ اس نے کہا نہیں جی میں تو درویش فقیر ہوں، ایسی کوئی بات نہیں، آپ اپنا کام کریں۔ یہ ہے ولی کی شان۔ جو ولی جو ہوتا ہے وہ اپنی جو چرچا ہے وہ نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ اس کا چرچا کرتا ہے، اور ولی کا اصلہ تو ٹینک جائے نماز ہے، وہ مصلی کے اوپر نمازیں پڑھتا جاتا ہے، اللہ کے نوافل پڑھتا رجوع کرتا ہے، اللہ اس کی طرف سے مار کرتا جاتا ہے۔ ولی کی آگے نظام جو ہے اس کی منزلوں کو پانے کے لیے ہم نیکسٹ پروگرام میں انشاءاللہ بیان کریں گے، تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ وما توفیق الا باللہ۔ السلام علیکم، آپ کا خادم مختار۔